अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सोपिया प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू ऐं मां सनाउल्लाह हाशमाणी अवांजी ख़िदमत में हाज़िर आहियां। नाज़रीन, प्रोग्राम में अॼु पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं जेकी हिन वक़्तु मुल्क में एहतिजाजी सियासत हले पई ऐं एहतिजाजी सियासत जे दौरान इंसानी जानियूं बि ज़ाया थियनि पियूं। मामला आख़िर वञनि किथां पिया। PTI जो क्लेम आहे त उन्हनि जा कारकुन जेके आहिनि उहे एहतिजाज दौरान मारिजी विया, जॾहिं त असां ॾिठो त पुलिस जो अहलकार ऐं रेंजर्स जा जवान बि हिन सॼे मामले में शहीद थिया। एहतिजाज दौरान पाण डिस्कस कंदासीं PTI जी फाइनल कॉल जे हवाले सां त जेकी हिननि जी फाइनल कॉल हुई उहा कामयाबु थी या न थी, ऐं जेको हिननि कॉल ॾिनी उन में हुननि छा विञायो आहे ऐं छा हासिलु कयो आहे। गॾोगॾु अॼु हिकु अहम ख़बर ॿी साम्हूं आई आहे त वफ़ाक़ी सरकार KP जे अंदरि गवर्नर राज लागू करणु चाहे पई ऐं इन जो वफ़ाक़ी काबीना जी अक्सरियत जेकी आहे इन फ़ैसिले जी हिमायत बि कई आहे। पाण हिन ते डिस्कस कंदासीं ऐं गॾोगॾु डिस्कस कंदासीं PTI जे सिफ़ुनि मां हिन वक़्तु इस्तीफ़ो अचण जो सिलसिलो शुरू थी वियो आहे। सलमान अकरम राजा साहिब इस्तीफ़ा ॾिनी आहे। गॾोगॾु साहिबज़ादा हामिद रज़ा बि जेको सियासी कमेटी तां इस्तीफ़ा ॾेई छॾी आहे। इन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे सीनियर अॻवान हसन मुर्तज़ा साहब असांखे टेलीफोन लाइन ते ज्वाइन किया है। हसन साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हसन साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, आपसे जानना चाहेंगे ये जो इस वक्त मुल्क के अंदर एहतिजाजी सियासत हो रही है, इंसानी जानों का ज़िया भी हो रहा है इसमें। हमने देखा कि रेंजर्स जवानों की शहादत भी हुई, पुलिस एहलकार भी शहीद हुआ। PTI का क्लेम है कि उनके कारकुनान भी जो है वो जान से गए हैं इस दौरान। तो आप समझते हैं सर ये मामला किस तरफ जा रहे हैं इस वक्त? क्या ये मुल्की मुफादात में है? बहुत शुक्रिया जी। देखें, ये तो हम काफी अरसे से कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ जो है वो एक कल्ट है, वो कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। और जिस तरह से वो बिहेव कर रहे हैं, मैं नहीं समझता कि कोई भी सियासी जमात इस तरह बिहेव करती है। उन्होंने जिस अंदाज में वो इस्लामाबाद में उन्होंने चढ़ाई की, धावा बोला, उन्होंने पुलिस के मुलाजमान को मारा पीटा, फिर उन्होंने एक आदमी जो मुजफ्फरगढ़ पुलिस से था वो शहीद किया और अपनी पेशकदमी जारी रखी। उन्होंने चिनियोट पुलिस के मुतअद्दिद जवान जो ड्यूटी पर थे उनको ज़दोकोब किया, उनकी वीडियोस बनाते रहे, उनके कानों से पकड़कर मार कर उनसे इमरान जिंदाबाद के नारे लगवाते रहे। तो ये सारी चीजें जो है ये कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं करती। और फिर बिल आखिर उन्होंने रेंजर्स के जवानों को शहीद किया, उन पे गाड़ी चढ़ा दी। तो ये सारा कुछ जो है, और अब उनकी सियासत ही झूठ पे है। अब वो इस बात का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जी वहां पे हमारे कारकुनान को गोलियां मारी गई हैं, जी ये हो गया है, वो हो गया है। एक अजीब सा समा है। और इन हालात में कोई भी सियासी सोच रखने वाला आदमी, कोई भी सियासी सूझबूझ रखने वाला आदमी वो इस पार्टी के साथ नहीं चल सकता। ये तो आज आपने एक ट्रेलर देखा है, ये तो एक लंबी लाइन है इस्तीफों की जो कल परसों में आएंगे। अच्छा। आप देखेंगे कि ये क्या इनका, ये तो एक अजीब सी बात है कि सियासत बातचीत के जरिए मामलात हल होते हैं। ये कौन सा तरीकाकार है कि ये चढ़ाई कर दें और ये बंदों को मारना शुरू कर दें। और ये तो ये समझते थे कि हमने, ये मुल्क हमारा है, हमने इसको फतह करना है। सारे चोर हैं, हालांकि ये खुद सारे चोर हैं। सबसे बड़ा इमरान खान चोर है, सबसे बड़े, उनकी पूरी पार्टी आप देख ले, उनका हाल क्या है। औरतें हैं वो निकलती हैं, गालियां देना शुरू कर देती हैं, और वहां पे जो गाली देता है, जो बदतमीजी करता है, उसको कहा जाता है ये बड़ा ही मुखलिस है जी, पाकिस्तान का बड़ा मुहिब्बे वतन है। जब कोई फॉरेन डेलीगेशन आता है ये फौरन उस पर जाके चढ़ाई कर देते हैं और चाहते हैं कि ये मुल्क दिवालिया हो। अब इनकी जब उम्मीदों पे पानी फिरा है, जब इनका इरादे खाक में मिले हैं, अब चीख रहे हैं जी हमें मार दिया है। किसने मारा है, कहां पे मारा है? कोई डेड बॉडी तो दिखाए। और फिर हमारे जो ये यूट्यूबर्स है उन्होंने बिल्कुल इस मुल्क का माहौल खराब किया हुआ है। अच्छा हसन साहब, ये भी आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो हुकूमत ने रिएक्शन दिया, क्या ये दुरुस्त था या फिर आप समझते हैं कि हुकूमत को भी जो है वो पॉलिसी टुवर्ड्स जो अपोजिशन है उसको तरफ थोड़ा तब्दील करने की ज़रूरत है ताकि मामला जो है वो बैठ के एक जगह पे हल किए जाएं? देखिए जी, मैं तो इस चीज़ का कायल हूँ, सियासी कारकुन हूँ। मैं तो ये समझता हूँ कि अगर फौज पीछे हो तो 126 दिन, और अगर फौज आगे खड़ी हो
تو پھر 26 منٹ لگتے ہیں. صحیح. یہ حال ہے اس جماعت کا. ہم نے ڈکٹیٹرشپ کے خلاف بڑی طویل جدوجہد کی ہے, لیکن آج تک یہ نہیں کیا کہ اپنی فوج کو مارنا شروع کر دے, اپنے اداروں کے سامنے کھڑے ہو جائے, اپنے اداروں کو کمزور کرنا شروع کر دیں, اپنے اداروں کو گالیاں دینا شروع کر دیں. یہ سیاسی جماعت نہیں ہے جی. اس کے ساتھ سیاسی طور پہ جتنا آج تک انہوں نے کیا, جتنا انہوں نے آج تک سیاسی جماعت اس کو ڈھیل دی, یہ سر پہ چڑھے ہیں. اگر یہ پہلے دن ہی کھڑے ہو جاتے, پہلے دن ہی کہتے کہ یہ آپ کی لمٹس ہیں, اس کے آگے نہیں جانا, یہ یہاں تک آپ سیاست کر سکتے ہو. اس میں تو سمجھتا ہوں کہ بالکل یہ انہوں نے دیر کی ہے. صحیح. یہ پہلے ہونا چاہیے تھا. صحیح. حسن صاحب, ان کو روکنا چاہیے تھا. آج جو ہے وہ باتیں چل رہی ہیں کے پی میں گورنر راج کی, اور وفاقی کابینہ کی اکثریت نے جو ہے وہ حمایت بھی کی, اس حوالے سے خبریں سامنے آ رہی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں, اگر وفاقی سرکار جو ہے وہ اگر کے پی کے اندر یہ فیصلہ کر لیتی ہے گورنر راج کا, تو کیا پیپلز پارٹی وفاقی حکومت کے ساتھ کھڑی رہے گی اس فیصلے پر؟ پیپلز پارٹی کا تو یہ ایک بڑا ہی ڈیپ کنسرن ہے. اس کے ساتھ گورنر راج کے حوالے سے اس پہ مشاورت ہوگی, اس پہ جو ڈیسیجن ہوگا وہ تو پارٹی کا ڈیسیجن ہوگا. میں تو اس پہ کوئی ذاتی رائے بھی نہیں دے سکتا, کیونکہ میں ایک پارٹی کے ساتھ ہوں اور ایک پارٹی کے میں ایک عہدیدار کی حیثیت سے, کیونکہ یہ عام حالات نہیں ہے, نارمل حالات نہیں ہے. ان حالات میں ایسے فیصلے جو جمہوریت میں اچھے نہیں سمجھے جاتے وہ بھی لینے پڑتے ہیں. ملک جب داؤ پہ لگا ہو, ملک کی سلامتی کو جب خطرہ ہو, ملکی اداروں کو جب خطرہ ہو, عوام کو جب خطرہ ہو, تو اس وقت یہ میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں جو ہے وہ کچھ اور طرح سے ہوتی ہیں. تو میں تو اس پہ کوئی رائے نہیں دے سکتا. انشاءاللہ تعالی اس پہ جلد پارٹی جو اناؤنس کرے گی ہم اس کے ساتھ ہیں. ہمیں سب سے پہلے پاکستان ہے, اور پاکستان پہ جانے قربان کرنے والوں کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. اچھا حسن صاحب, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ حالات نارمل نہیں ہیں, وہ دکھ بھی رہا ہے, تھوڑی انسرٹنٹی ہے, تھوڑا امن امان کے حوالے سے بھی معاملات چل رہے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں ان معاملات کا حل کیا ہے؟ یہ ملک میں استحکام کب آئے گا, چاہے وہ سیاسی ہو یا معاشی حوالے سے بھی تھوڑے مثبت اشارے تو مل رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے ہوتے ہوئے امن نہیں ہو سکتا. جب 100 سے زیادہ لوگ کرم میں مر جاتے ہیں تو اس وزیر اعلیٰ کو ایک قیدی جو ایک مجرم ہے, جو ایک قومی مجرم ہے, اس کو آزاد کرانے کے لیے وہ ریاست کو یرغمال بنانے کی کوشش کرتا ہے, وہ ریاست کو مفلوج کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس پہ بھی جو جنگی جرائم میں اس کو ٹرائل کرنا چاہیے اس سی ایم کے پی کو. وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس نے ان 100 آدمیوں کی لاشوں کو اس نے پس پش ڈال دیا کہ میری پریورٹی یہ لوگ نہیں ہے جن کا ووٹ لے کے جیتتا ہے, جن کے ووٹ کے ساتھ جمہوریت قائم ہے. جو جمہور ہے وہ قتل ہو رہا ہے اور اس کو ایک مجرم چھڑوانے کے لیے وفاق پہ چڑھائی کرنا یاد ہے. اچھا حسن صاحب, سینیٹر فیصل وابڈہ صاحب نے گزشتہ روز ایک بیان دیا, انہوں نے کہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی پہ پابندی لگنے والی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کوئی پی ٹی آئی پہ پابندی کا فیصلہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, وہ سیاسی جماعت ہے ہی نہیں, اس کو سیاسی انداز میں سوچنا ہی میں سمجھتا ہوں غلط ہے. وہ سیاسی جماعت ہی نہیں ہے, وہ اس ملک میں انتشار کی علامت ہے, وہ اس ملک میں افراتفری پھیلاتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں ان پہ پابندی لگنی چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ ان پہ لگنی چاہیے پابندی. اگر وہ سیاسی تو قومی دھارے میں نہیں آتے تو پھر اس کے علاوہ حل کیا ہے؟ ٹھیک ہے, بہت شکریہ حسن صاحب, آپ نے پروگرام ایک دہشت گرد جماعت ہے. بہت شکریہ, آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا. ناظرین, حسن مرتضیٰ صاحب جی وہاں گال بول ॿुधी उन्हनि पंहिंजो नुक़्ताए नज़र जेके मौजूदा मुल्की हालतूं आहिनि उन ते रखियो आहे. पाण इन ते अञा वधीक बि डिस्कस कंदासीं त छा के पी में जेको हिन वक़्तु वफ़ाक़ी काबीना जे इजलास में जेको मामिलो गौर हेठि आयो आहे उन ते केतिरो अमल थियणु वञे पियो, या वफ़ाक़ी हुकूमत हिन वक़्तु के पी में जेको गवर्नर राज आहे उन जे लॻाइण जे हवाले सां छा पई सोचे. ऐं हिन वक़्तु जेके पी टी आई जे अंदरि इख़्तिलाफ़ आहिनि, पार्टी जे अंदरि जेके इख़्तिलाफ़ आहिनि, अॼु जीअं सलमान अकरम राजा
जेके पार्टी जा जनरल सेक्रेटरी आहिनि उन जी इस्तीफ़ा बि साम्हूं आई आहे ऐं गॾोगॾु साहिबज़ादा हामिद रज़ा जेके उन जो तालुक़ त सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल सां आहे पर उहे हिन वक़्तु मुंसलिक आहिनि PTI सां उन्हनि जी बि जेकी सियासी कमेटी आहे उन तां इस्तीफ़ा साम्हूं आई आहे जंहिंखां पोइ इहो हिकिड़ो तासुर साम्हूं अचे पियो त ॼण PTI हिन वक़्तु अंदरूनी इख़्तिलाफ़नि जो शिकार आहे। ॿिए पासे ॾांहुं इहे बि ख़बरूं अचनि पियूं त जेकी बानी PTI जी घरवारी आहे बुशरा बीबी उन में अली अमीन गंडापुर में बि के इख़्तिलाफ़ थिया आहिनि उन ते बि पाण डिस्कस कंदासीं ऐं गॾोगॾु इन ते बि डिस्कस कंदासीं जेको PTI जो इस्लामाबाद में एहतिजाज हो उनखे बैरिस्टर गोहर जेको पार्टी जो उन वक़्तु ऐं हिन वक़्तु बि चेयरमैन आहे ऐं उन वक़्तु जेके जनरल सेक्रेटरी हुया सलमान अकरम राजा साहब उन्हनि लीड छो न कयो पाण अंदरि डिस्कस कंदासीं वठूं था मुख़्तसिर ब्रेक ऐं ब्रेक खां पोइ पाण ॿीहर हाज़िर थियूं था।